बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़। इससे पहले आप इस कहानी की 71 इकसा सुन चुके हैं और अब किस नंबर 72 मुलायजा फरमाएं। शारक अपनी जगह से उठकर रेंगता हुआ गार से बाहर आ गया और चबूतरे के किनारे पर रुककर नीचे झांकने लगा। उसे फौरन ही अंदाजा हो गया था जैसे नीचे किसी किस्म की दींगा मुश्ती हो रही हो। 9 लखे, शारक ने पुकारा। क्या हुआ? ये क्या हो रहा है? होना क्या है शारक बाबू? नीचे से 9 लखे की आवाज सुनाई दी। बिच्छू कभी डंक मारने से बाज नहीं आ सकता। ये कबाइली जिसे तुम अपने साथ ले आए थे ना, घोड़ा चुरा कर भागने की कोशिश कर रहा था। इत्तफाक से मेरी आंख खुल गई और मैंने इसे पकड़ लिया। मैं आ रहा हूँ नीचे, शारक बोला। नहीं, तुम्हारे आने की जरूरत नहीं, 9 लखे ने जवाब दिया। मोहम्मद उमर ने उसे काबू कर लिया है, अभी इसका बंदोबस्त हो जाता है। शारिक दूसरी तरफ देखने लगा। मोहम्मद उमर और मसूद एक दूसरे से गुत्म गुत्था थे। वो दोनों चट्टान के किनारे पर पहुंच गए। तारीकी में यह अंदाजा लगाना दुश्वार था कि उन दोनों में मसूद कौन था और मोहम्मद उमर, लेकिन दफतन एक आदमी ने दूसरे को उछाल कर चट्टान से नीचे फेंक दिया। शारिक का दिल उछल कर हल्क में आ गया। वो चीख बड़ी खौफनाक थी। ये कौन गिरा है? शारिक ने चीख कर पूछा। खस कम जहां पाक, 9 लखे की आवाज सुनाई दी। वो कबाइली अपने अंजाम को पहुंच गया। तुम आराम से सो जाओ, सुबह बात होगी। लेकिन जाहिर है शारक आराम से नहीं सो सकता था। वो अंधेरे में टामक टोइयां मारता हुआ चट्टान से नीचे आ गया। मोहम्मद उमर हाँ पर आता और 9 लखा उसके करीब खड़ा था। क्या हुआ मोहम्मद उमर, तुम तो ठीक हो ना? शारक ने पूछा। मैं बिल्कुल ठीक हूँ शारक भाई, तुम फिक्र मत करो, मोहम्मद उमर ने जवाब दिया। क्या हुआ था? शारक बोला। वो वाकई भाग रहा था या तुम लोगों को कोई गलतफहमी हुई थी? गलतफहमी नहीं हुई थी शारक बाबू, 9 लखे ने जवाब दिया। आहट सुनकर अचानक मेरी आंख खुल गई। उस वक्त मसूद दबे कदमों उस तरफ जा रहा था। मैं समझा शायद पेशाब वगैरह करने जा रहा था, लेकिन वो एक घोड़े की रस्सी खोलने लगा तो मुझे शक हुआ। उसी वक्त घोड़ा भी हनहनाने लगा। मैंने मोहम्मद उमर को जगाया और हम दोनों ने मसूद को पकड़ लिया। मैं तो पीछे हट गया। मोहम्मद उमर ने उसे जहन्नुम में पहुंचा दिया। शारिक उस चट्टान के किनारे पर आ गया। दूसरी तरफ सैकड़ों फुट गहरा खड्ड था जिसमें मोहम्मद उमर ने मसूद को उछाल कर फेंका था। नीचे पत्थरों पर गिरकर उसमें कुछ भी नहीं बचा होगा। जाओ शारक बाबू, तुम सो जाओ, 9 लखे ने कहा। शारिक दोबारा गार में आ गया। समीना और शाहपरी गहरी नींद में सो रही थी। शारिक अपनी जगह पर आकर लेट गया। कुछ देर तक वो मसूद के बारे में सोचता रहा, फिर उसकी आंखें बंद होने लगी। अपने सीने पर बोझ महसूस करके शारिक की आंख खुल गई। उसके साथ उसका दिमाग भग से उठ गया क्योंकि शाहपरी उस पर लदी हुई थी। शारिक ने गर्दन घुमाकर देखा। समीना गहरी नींद सो रही थी। उसने दूसरी तरफ देखा। गार के बाहर बहुत हल्का सा उजाला नजर आ रहा था, जिसका मतलब था कि दिन तुलू होने वाला है। शाहपरी, शारिक के हल्क से फंसी फंसी सी आवाज निकली। दिन निकलने वाला है। अगर समीना की आंख खुल गई तो क़यामत आ जाएगी। उसकी तुम परवाह मत करो, शाहपरी ने जवाब दिया। हमने समझौता कर लिया है, ना मेरे मामले में वो मुदाखलत करेगी और ना मैं उसके मामले में मुदाखलत करूंगी। वो जाग भी गई तो अपनी आंखें बंद रखेगी। क्या? शारिक को यूं लगा जैसे उसके सर पर एटम बम फटा हो। यानी तुम दोनों ने तय कर लिया है? हाँ, तुम हमारी मुश्तरका प्रॉपर्टी हो। शाहपरी मुस्कुराई। तुम्हारा मतलब है 50-50? शारिक कहलाया। हाँ, शाहपरी ने जवाब दिया। अगर हम दोनों लड़ती रहे तो ना तुम मेरे हाथ आओगे ना समीना के, इसलिए हमने 50-50 पर ही समझौता कर लिया है। ठीक उसी वक्त समीना भी अपनी जगह से उठकर उसके ऊपर गिर गई। शारिक के 14 तबक रोशन हो गए। शारिक के लिए सूरत-ए-हाल वाकई खतरनाक थी। उन दोनों लड़कियों ने उसे बांट लिया था, अपनी मोहब्बत में एक दूसरी को हिस्सेदार बना लिया था और ये शारिक के लिए हैरत अंगेज बात थी। इसका इल्म तो ये कहता था कि दुनिया की कोई औरत किसी दूसरी औरत को अपनी मोहब्बत में हिस्सेदार नहीं बना सकती। औरत तो अपने महबूब के नाम के साथ किसी दूसरी औरत का नाम सुनना भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। और यहाँ तो सूरत-ए-हाल ये थी कि दोनों औरतों ने एक मर्द की मोहब्बत पर समझौता कर लिया था। इसे साझे की जायदाद बना लिया था। लेकिन शारिक अच्छी तरह जानता था कि यह समझौता ज्यादा अरसा तक निभ न सकेगा। वो समीना को अच्छी तरह जानता था। समीना ने उसके लिए, उसकी मोहब्बत के लिए क्या कुछ नहीं किया था। वो किसी दूसरी औरत को कैसे बर्दाश्त कर सकती थी? दूसरी तरफ वो शाहपरी को भी देख चुका था। उसकी मोहब्बत में पहाड़ी नदी जैसी हालत थी। तूफानी अंदाज था उसका। उसने भी शारिक की खातिर बहुत कुछ किया था। 6 पुलिस वालों को खड़े खड़े गोलियों से भून डाला था। शारिक अंदाजा लगा सकता था कि साजे की इस मोहब्बत का अंजाम क्या होगा। उसे ये समझने में देर न लगी थी कि वो दोनों लड़कियां मुफाहमत का रास्ता इख्तियार करके एक दूसरे को धोखा दे रही थी, एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए मौके की तलाश में थी। शारिक ये सब कुछ सोचते हुए सो गया और फिर उसकी आंख फायर की आवाज से ही खुली थी। उसने हड़बड़ाकर इधर उधर देखा। समीना गार में मौजूद नहीं थी। अलबत्ता शाहपरी उसकी टांग पर सर रखे सो रही थी। शारिक ने बड़ी आहिस्तगी से उसका सर हटाया और गार के दहाने पर आ गया। बाहर हर तरफ धूप फैली हुई थी। वो गार से निकलकर चबूतरे पर आ गया और नीचे झांकने लगा। 9 लखा अकेला ही बैठा हुआ था। गोली किसने चलाई थी और समीना और मोहम्मद उमर कहाँ हैं? शारिक ने पूछा। वो दोनों किसी शिकार की तलाश में गए थे, 9 लखे ने जवाब दिया।
گولی کی آواز تو میں نے سنی ہے، اب پتہ نہیں سمینہ نے محمد عمر کو شکار کیا ہے یا محمد عمر نے سمینہ کو شکار کیا ہے یا انہوں نے کسی پہاڑی بکرے کو شکار کیا ہے۔ محمد عمر قابل اعتماد آدمی ہے، وہ سمینہ کو شکار نہیں کر سکتا، انہوں نے یقیناً کوئی بکرا ہی شکار کیا ہوگا، شارق نے کہا اور آہٹ سن کر پیچھے مڑ گیا۔ شاہ پری آنکھیں ملتی ہوئی غار سے باہر آ گئی۔ شارق کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، پھر اسے لے کر اسی دراڑ والے راستے میں ہوتا چلا گیا۔ اس کے کچھ ہی دیر بعد سمینہ اور محمد عمر بھی آ گئے۔ وہ دونوں ایک مارخور کو ٹانگوں سے پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے لا رہے تھے۔ مارخور کو گولی بھی لگی تھی اور محمد عمر نے اسے ذبح بھی کر ڈالا تھا۔ محمد عمر 9 لکھا بکری کی کھال اتارنے لگے اور شارق اور سمینہ شاہ پری لکڑیاں جمع کرنے کے لیے چلے گئے۔ انہیں واپسی میں آدھا گھنٹہ لگا تھا۔ وہ اتنی لکڑیاں جمع کر لائے تھے کہ پورا بکرا آسانی سے روسٹ کیا جا سکتا تھا۔ محمد عمر اور 9 لکھا بکرے کی کھال اتار چکے۔ محمد عمر اپنے چاقو سے بکرے کے ٹکڑے کاٹتے ہوئے بتا رہا تھا کہ مارخور دراصل پہاڑی بکرا ہی ہوتا ہے، یہ سانپ کا بدترین دشمن ہوتا ہے۔ کہا جاتا ہے جس جگہ اس کی کھال کا چھوٹا سا ٹکڑا بھی موجود ہو، سانپ اس کے آس پاس بھی نہیں پھٹکتا۔ بکرے کا گوشت 1 گھنٹے سے پہلے تیار نہیں ہو سکا تھا۔ اس وقت تک دھوپ تیز ہو گئی اور کھلی جگہ پر بیٹھنا مشکل تھا۔ وہ لوگ بھنا ہوا گوشت اٹھا کر غار میں آ گئے۔ ان کا پروگرام یہ تھا کہ پیٹ بھرنے کے بعد یہاں سے رخصت ہو جائیں گے، لیکن پیٹ بھرتے ان پر سستی طاری ہونے لگی اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ فی الحال یہیں آرام کیا جائے، دوپہر کے بعد یہاں سے چلا جائے۔ دوپہر تک وہ لوگ سب غار میں بے خبر سوتے رہے۔ اسی دوران اگر ان کا کوئی دشمن آ کر ان کے گلے بھی کاٹ جاتا تو انہیں پتہ نہ چلتا۔ دوپہر کو جاگ جانے کے بعد بھی ان پر سستی سی طاری رہی اور وہ اس کے تقریباً 1 گھنٹے بعد وہاں سے رخصت ہو سکے۔ وہ لوگ رکے بغیر چلتے رہے۔ شام سے کچھ پہلے انہوں نے ایک جگہ پڑاؤ ڈال دیا۔ سورج غروب ہونے والا تھا اور آگے راستہ خطرناک تھا۔ شام کا اندھیرا پھیلنے کے بعد سفر کرنا خطرناک تھا۔ کھانا انہوں نے اندھیرا پھیلنے سے پہلے ہی کھا لیا۔ بچا وہ گوشت صبح کے لیے سنبھال کر رکھ لیا گیا۔ وہ سب ایک جگہ بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ شاہ پری اٹھ کر ادھر ادھر ٹہلنے لگی۔ دفتر وہ رک گئی اور دائیں طرف نشیب میں دیکھنے لگی۔ نشیب میں ایک جگہ روشنی نظر آ رہی تھی، ایک ہی بلب تھا۔ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگی، اسے ایک بلب کے علاوہ دور دور تک روشنی کا نام و نشان نہیں تھا۔ شاہ پری الجھن میں پڑ گئی، اگر وہاں کوئی آبادی ہوتی تو کچھ اور روشنیاں بھی ہوتی، لیکن صرف ایک ہی روشنی تھی اور یہ روشنی بھی بلب کی تھی۔ اسے اس بات پر بھی حیرت ہو رہی تھی کہ ان پہاڑوں میں جہاں دور دور تک آبادی کا نام و نشان نہیں تھا، وہ اکلوتا بلب کیسے جل رہا تھا۔ وہ کچھ دیر تک وہاں کھڑی نشیب میں دیکھتی رہی، پھر اپنے ساتھیوں کے پاس آ گئی اور شارق کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، میں ان پہاڑوں میں ایک ایسی چیز دیکھ کر آئی ہوں جس کے بارے میں سن کر تم حیران ہو گئے۔ ان پہاڑوں میں شیر تو ہوتے نہیں، تم نے کیا چیز دیکھ لی ہے؟ شارق بولا، میرے ساتھ آؤ۔ شاہ پری نے اشارہ کیا اور شارق کو اپنے ساتھ چٹان کے کنارے پر لے آئی۔ وہ روشنی دیکھ رہے ہو؟ اس نے اشارہ کیا۔ کوئی بلب جل رہا ہے، غالباً کوئی بستی ہوگی۔ شارق نے کہا، افغانستان ایک پسماندہ ملک ہے۔ شاہ پری نے کہا، روسیوں کے چھوڑے ہوئے اسلحے اور غربت اور افلاس کے علاوہ یہاں ہر چیز کی کمی ہے۔ ان بڑی بڑی بستیوں اور قصبوں میں بجلی نہیں ہے۔ افغانستان کی آدھی سے زیادہ آبادی نہیں جانتی کہ بجلی ہوتی کیا ہے۔ ہم اس وقت آبادی سے میلوں دور بنجر اور ویران پہاڑوں میں ہیں، لیکن ہم سے کچھ فاصلے پر جلتا ہوا وہ بجلی کا بلب۔ کہنا کیا چاہتی ہو؟ شارق نے اس کی بات کاٹ دی۔ تمہیں یاد ہوگا کہ مسعود نامی اس قبائلی نے بتایا تھا کہ پاکستان کی سرحد کے آس پاس ان پہاڑوں میں جہاں دور دور تک آبادی کا نام و نشان نہیں تھا، وہ اکلوتا بلب کیسے جل رہا تھا۔ تمہیں یاد ہوگا کہ مسعود نامی اس قبائلی نے بتایا تھا کہ پاکستان کی سرحد کے آس پاس ان پہاڑوں میں ہیروئن کی فیکٹریاں ہیں، اور سمجھ گیا۔ شارق نے ایک بار پھر اس کی بات کاٹ دی۔ تم یہ کہنا چاہتی ہو کہ یہاں ہیروئن کی کوئی فیکٹری ہے؟ ہاں، شاہ پری نے اس بات میں سر ہلایا، لیکن ضروری نہیں کہ میرا خیال درست ہو بھی سکتا ہے اس طرف واقعی کوئی بستی ہو اور نشیب ہونے کی وجہ سے دوسری روشنیاں نظر نہ آ رہی ہوں، لیکن ان پہاڑوں میں بجلی کی موجودگی والی بات اب میرے حلق سے نہیں اتر رہی، اور پھر وہ روشنیاں یہاں سے زیادہ دور بھی نہیں ہیں۔ میرا خیال ہے آدھے میل کا فاصلہ ہوگا شاید۔ شارق بولا، چیک کرنا پڑے گا۔ 9 لکھا اور محمد عمر بھی اپنی جگہ سے اٹھ کر ان کے قریب آ گئے، اور وہ بھی اس اکلوتے بلب کو دیکھ کر حیران تھے۔ میرا خیال ہے تم لوگ یہیں بیٹھو، میں اور محمد عمر جا کر دیکھتے ہیں کہ وہ روشنی کیسی ہے۔ شارق، اس نے سرگوشی کی، یہ آواز سن رہے ہو؟ ہاں، شارق نے اس بات میں سر ہلایا۔ میرا خیال ہے کوئی جنریٹر چل رہا ہے۔ اگر یہاں واقعی ہیروئن کی کوئی فیکٹری کام کر رہی ہے تو ہمیں بہت احتیاط سے کام لینا پڑے گا۔ آس پاس کوئی موجود بھی ہو سکتا ہے، ابھی تک تو کوئی نظر نہیں آیا۔ احتیاط سے آگے چلتے رہو، شاہ پری بولی۔ وہ تینوں ایک بار پھر چلنے لگے۔ تینوں نے رائفلیں تان رکھی تھی، ایک لمحے میں وہ کسی پر بھی فائرنگ کر سکتے تھے۔ وہ ایک تنگ سے راستے پر مسلسل نشیب سے اتر رہے تھے۔ دفتن شارق رک گیا۔ اس نے ہاتھ سے اپنے ساتھیوں کو بھی رکنے کا اشارہ کیا۔ تقریباً 10 گز آگے ایک پتھر پر ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ اس کا رخ دوسری طرف تھا اور وہ سگریٹ پی رہا تھا۔ اگر وہ سگریٹ نہ پی رہا ہوتا تو اس کی موجودگی کا پتہ نہیں چل سکتا تھا۔ چند سیکنڈ پہلے اس نے سگریٹ کا کش لگایا تھا اور سگریٹ کی مدھم سی روشنی سے ہی شارق کو اس آدمی کے بارے میں پتہ چلا تھا۔ تم لوگ یہیں رکو، میں آگے جا کر اس آدمی کو قابو کرتا ہوں۔ محمد عمر نے شارق اور شاہ پری کی طرف دیکھتے ہوئے سرگوشی کی۔ ہوشیار رہنا، شارق نے بھی سرگوشی کی۔ اس کے منہ سے آواز نہیں نکلنی چاہیے، اگر اس نے شور مچا دیا تو گڑبڑ ہو جائے گی۔ فکر مت کرو، محمد عمر بولا۔
उसे ऊंट खोलने का भी मौका नहीं मिल सकेगा। मोहम्मद उमर ने अपनी राइफल रखकर चाकू लिया और बड़े मोहतात अंदाज में छोटे छोटे कदम उठाता हुआ उस पत्थर की तरफ बढ़ने लगा जिस पर वो शख्स बैठा सिगरेट के कश लगा रहा था। शारिक शाह परी अपनी अपनी राइफलें संभाले तैयार खड़े थे। मोहम्मद उमर बहुत मोहतात अंदाज में आगे बढ़ रहा था। पत्थर के करीब पहुंचकर वो रुक गया। वो शख्स चादर उड़े बैठा था और वक्फे वक्फे से सिगरेट के कश लगा रहा था। उसके करीब ही पत्थर पर एक कलाशनकोव राइफल रखी हुई थी। मोहम्मद उमर पत्थर के करीब रुक गया और फिर दूसरे ही लम्हे वो चीते की तरह छलांग लगाकर पत्थर पर पहुंच गया। पत्थर पर बैठा वो शख्स चौंक कर मुड़ा, मगर मोहम्मद उमर ने उसे अपनी जगह से हरकत करने का मौका नहीं दिया। उसने एक बाजू उसकी गर्दन के गिर्द लपेट लिया और दूसरे हाथ से चाकू की नोक उसकी शह रग से लगा दी। उसके साथ ही उसके मुंह से हल्की सी हुर्राहट निकली। तुम्हारे मुंह से अगर कोई आवाज निकली तो गला काट दूंगा, खामोशी से नीचे उतर चलो। ये जुमला उसने पश्तो जबान में कहा था और उस शख्स ने मोहम्मद उमर की बात अच्छी तरह समझ ली थी। कौन हो तुम? उस शख्स की हल्क से फंसी फंसी सी आवाज निकली। तुम जो कोई भी हो, यहाँ से जिंदा बचकर नहीं जा सकोगे। अभी तो तुम्हारी जिंदगी मेरे रहम करम पर है, खामोशी से नीचे उतरो, मोहम्मद उमर ने कहा। वो शख्स बैठे बैठे घूमकर पत्थर से नीचे उतरने लगा। मोहम्मद उमर ने उसकी गर्दन छोड़कर फुर्ती से पत्थर पर पड़ी हुई कलाशनकोव उठा ली थी, लेकिन चाकू की नोक उसने उस शख्स की गर्दन से लगाए रखी थी। मोहम्मद उमर उस शख्स को लेकर शारिक और शाह परी के करीब आ गया। उन दोनों को देखकर उस शख्स का चेहरा धुआं हो गया। उन दोनों ने उसे राइफलों की जद पर ले लिया। मोहम्मद उमर ने चाकू जेब में डाल लिया और अपनी राइफल भी उठा ली। वो तीनों उस शख्स को राइफलों की जद पर लिए अपने पड़ाव पर आ गए। तुम लोग जो भी हो, जिंदा बचकर नहीं जा सकोगे। इन पहाड़ों में चारों तरफ हमारे आदमी मौजूद हैं, उस शख्स ने कहा। हम यहाँ तक आए हैं तो वापस भी चले जाएंगे, शारिक ने टूटी फूटी पश्तो में कहा। तुम अपनी फिक्र करो और ये बताओ कि वहाँ बैठे क्या कर रहे थे, वहाँ क्या काम हो रहा है, तुम खुद क्यों नहीं मालूम कर लेते? उस शख्स ने जवाब दिया। वो तो हम मालूम कर ही लेंगे, लेकिन इससे पहले तुमसे कुछ बातें मालूम करना जरूरी है। मोहम्मद उमर ने मुदाखलत करते हुए कहा, ये तो हमें मालूम है कि वहाँ हीरोइन की फैक्ट्री काम कर रही है। तुमसे हम ये मालूम करना चाहते हैं कि इस वक्त वहाँ कितने आदमी हैं। तुम लोग मुझसे कुछ भी मालूम नहीं कर सकोगे, उस शख्स ने जवाब दिया। हमने तो पत्थरों को भी जबान खोलने पर मजबूर कर दिया है, तुम तो आखिर इंसान हो, अभी कुछ देर में फर फर बोलने लगोगे, मोहम्मद उमर ने कहा और जेब से रुमाल निकालकर बड़ी फुर्ती से उस शख्स के मुंह में ठोंस दिया और फिर उसी शख्स की चादर से एक पट्टी सी फाड़कर उसके मुंह पर बांध दी कि रुमाल बाहर ना निकल सके। शारिक और नौलखा वगैरह खामोश खड़े ये सब कुछ देख रहे थे। मोहम्मद उमर ने एक बार फिर जेब से चाकू निकाल लिया और नोक उस शख्स के गाल पर रखते हुए बोला, मैंने तुम्हारा मुंह इसलिए बंद किया है कि तुम चीख ना सको, तुम्हारे हाथ पैर खुले छोड़ दिए हैं, अगर तुम चाहो तो अपना दिफा कर सकते हो। इसी दौरान अगर तुम हमारी बातों का जवाब देना चाहो तो सर हिला देना। उसने चाकू की नोक से हल्का सा दबाव डाला। उस शख्स ने अचानक ही मोहम्मद उमर के हाथ पर हाथ मार दिया। इस तरह चरका लगने से उसके गाल पर चटका सा लग गया और खून रिसने लगा। मोहम्मद उमर ने चाकू फेंक दिया और एक जोरदार घूंसा उसकी खोपड़ी पर रसीद कर दिया। वो शख्स लड़खड़ा कर पीछे गिरा। मोहम्मद उमर ने संभलने का मौका दिए बगैर उस पर लातों और घूंसों की बारिश शुरू कर दी। उस शख्स का सिर्फ मुंह बंधा हुआ था, हाथ पैर खुले हुए थे, वो भी भरपूर अंदाज में अपना दिफा कर रहा था, लेकिन मोहम्मद उमर शुरू ही से उस पर हावी हो गया था। जमीन पर धींगा मुश्ती करते हुए चाकू एक बार फिर मोहम्मद उमर के हाथ में आ गया। उसने चाकू की नोक उस शख्स की शह रग पर रख दी। पहले एक हल्का सा चिरका दिया, खाल कट गई और खून रिसने लगा। मैं तुम्हारा गला काट दूंगा, बताओ जबान खोलोगे या नहीं? मोहम्मद उमर गुर्राया। उस शख्स ने सर को ओले से हरकत दी। उसकी आंखों में खून उतर आया था। मोहम्मद उमर ने उसके गले से चाकू हटा लिया और उठकर खड़ा हो गया। चाकू की नोक से उसने उस शख्स के मुंह पर बंधी हुई पट्टी खोल दी और मुंह में ठुमसा हुआ रुमाल भी निकाल दिया और उसे जोरदार ठोकर रसीद करते हुए घुर्राया, बताओ वहाँ कितने लोग हैं और क्या हो रहा है? वो वहाँ 3 आदमी और हैं। वो शख्स अपने फूले हुए सांस पर काबू पाने की कोशिश करते हुए बोला, हीरोइन की ये लिबार्ट्री खान अब्दुल कुद्दूस की मलकियत है। यहाँ की हुकूमत अब तक उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकी, तो तुम लोग क्या कर लोगे? तुम लोग इन पहाड़ों से जिंदा वापस भी नहीं जा सकोगे। इस लिबार्ट्री में कितनी हीरोइन तैयार होती है और ये हीरोइन कहाँ जाती है? ये सवाल शारिक ने किया। रोजाना सैकड़ों किलो हीरोइन तैयार होती है जो सरहद पार पहुंचा दी जाती है। उसमें से कुछ हीरोइन पाकिस्तान ही के मुख्तलिफ इलाकों में खपा दी जाती है और कुछ दूसरे मुल्कों को बेच दी जाती है। क्या इस वक्त भी वहाँ हीरोइन तैयार हो रही है? शारिक ने पूछा। नहीं, उस शख्स ने नफी में सारी लाया, लेकिन काम शुरू करने की तैयारियां की जा रही हैं। आज रात अफयून की एक बहुत बड़ी खेप यहाँ पहुंचने वाली है। उस अफयून से पहले बारफीन बनाई जाएगी और उसके बाद हीरोइन की तैयारी का मरहला आएगा। क्या लिबार्ट्री में तैयार हीरोइन भी मौजूद है? शारिक ने सवाल किया। हाँ, इस वक्त वहाँ तकरीबन 2000 किलो तैयार हीरोइन मौजूद है। जो लोग आज रात अफयून की खेप लेकर आएंगे वही लोग ये तैयार हीरोइन वापस ले जाएंगे, उस शख्स ने जवाब दिया। अफयून की मिकदार कितनी है और वो लोग किस वक्त यहाँ पहुंचेंगे? शारिक ने एक और सवाल किया। 1500 ग्राम, उस शख्स ने जवाब दिया। वो लोग 10 बजे के करीब यहाँ पहुंच जाएंगे।
کیا لیبارٹری تک آنے کے لیے گاڑی کا راستہ بھی ہے؟ شارک نے پوچھا۔ نہیں، ہم لوگ پیدل آتے جاتے ہیں اور مال لانے لے جانے کے لیے گدھے استعمال ہوتے ہیں۔ اس وقت 3 آدمی ان گدھوں کے ساتھ ہوں گے۔ اس علاقے میں اور کتنی لیبارٹریاں ہیں؟ شارک نے پوچھا۔ 4، اس شخص نے جواب دیا۔ ایک خان عبد القدوس کی لیبارٹری ہے اور 3 اور ہیں۔ لیکن تم لوگ کون ہو؟ کیا تمہارا تعلق کسی ایجنسی سے ہے؟ ہاں، یہی سمجھ لو، شارک نے کہا۔ افیون کی کھیپ کس راستے سے آئے گی؟ جس جگہ میں بیٹھا ہوا تھا وہاں دوسری طرف تقریباً 10 گز نیچے ایک تنگ سا راستہ ہے۔ لیبارٹری تک آنے جانے کے لیے وہی راستہ استعمال کیا جاتا ہے، اس شخص نے جواب دیا۔ تم نے بتایا تھا کہ وہ لوگ 10 بجے کے قریب یہاں پہنچیں گے۔ تمہارے ہاتھ پر گھڑی بندھی ہوئی ہے، اس وقت کیا بجا ہے؟ شارک نے پوچھا۔ اس شخص کی کلائی پر الیکٹرونک گھڑی بندھی ہوئی تھی۔ اس نے بٹن دبا کر ننا سا بلب روشن کیا اور پھر شارک کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، 8 بجے ہیں۔ ٹھیک ہے، شارک نے سر ہلا دیا۔ ان لوگوں کے آنے سے پہلے ہم لیبارٹری میں موجود آدمیوں کا بندوبست کر لیں گے، اور جب وہ لوگ افیون لے کر یہاں پہنچیں گے تو ان سے بھی نمٹ لیا جائے گا۔ تم لوگ کس خوش فہمی میں مبتلا ہو؟ اس شخص نے کہا۔ تم لوگ جو کچھ سوچ رہے ہو نا، اس پر عمل کرنا اتنا آسان نہیں۔ عمل کرنا مشکل بھی ہو تو کوئی بات نہیں، ہم لوگ مشکلوں کے عادی ہو چکے ہیں، شارک نے کہا، اور پھر محمد عمر کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، عمر، اس کا بندوبست کرو۔ محمد عمر نے اس شخص کی چادر پھاڑ کر پہلے لمبی لمبی پٹیاں بنائی، پھر انہیں رسی کی طرح بٹ لیا اور اس شخص کے ہاتھ پیر باندھ کر اسے ایک طرف ڈال دیا۔ اس کے منہ میں بھی کپڑا ٹھونس دیا گیا۔ تم 2-3 گھنٹے یہاں آرام کرو، واپس آ کر ہم تمہیں کھول دیں گے، شارک نے کہا، اور اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، گھوڑے یہیں چھوڑ دو، ہم لوگ 2-3 گھنٹوں میں واپس آ جائیں گے۔ وہ لوگ اپنی اپنی رائفلیں اٹھا کر چل پڑے۔ سب سے آگے محمد عمر تھا، اس کے پیچھے شارک، پھر دونوں لڑکیاں اور آخر میں 9 لکھا۔ تاریکی میں تنگ سے راستے پر چلنا 9 لکھے کے لیے مشکل ہو رہا تھا، لیکن وہ بہرحال ان کا ساتھ دے رہا تھا۔ اس جگہ پہنچنے میں انہیں آدھا گھنٹہ لگ گیا۔ بلب لکڑی کے ایک پول پر لگا ہوا تھا۔ اس جگہ چاروں طرف چھوٹی چھوٹی چٹانیں تھیں جن کے درمیان کھلی جگہ پر مختلف چیزیں بھی بکھری ہوئی تھی۔ کئی ڈرم تھے جو دھوئیں سے کالے ہو رہے تھے۔ ایک طرف لکڑیوں کا بہت بڑا انبار لگا ہوا تھا اور اسے ذرا آگے بڑے بڑے پتھر رکھ کر چولہے بنائے گئے تھے۔ وہ ڈرم غالباً انہی چولہوں پر چڑھائے جاتے ہوں گے۔ ایک طرف چٹان کے ساتھ کئی بوریاں نیچے اوپر رکھی ہوئی تھی۔ دائیں طرف والی چٹان میں ایک بہت بڑا غار بھی نظر آ رہا تھا۔ اس غار کے اندر بھی روشنی ہو رہی تھی۔ جو کچھ بھی تھا اس غار کے اندر تھا، اور ظاہر ہے وہ لوگ براہ راست غار میں داخل نہیں ہو سکتے تھے۔ وہ لوگ ایک بہت بڑے پتھر کے پیچھے کھڑے غار کی طرف دیکھ رہے تھے، لیکن ابھی تک کسی انسان کا سایہ تک دکھائی نہیں دیا تھا۔ شاہ پری سمینہ، شارک نے ان دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے سرگوشی کی، تم دونوں یہیں کھڑی رہو، غار کے علاوہ آس پاس کا بھی خیال رکھو گی۔ اس نے کہا تھا کہ یہاں صرف 3 آدمی ہیں۔ ممکن ہے اس نے ہمیں دھوکہ دینے کے لیے جھوٹ بولا ہو اور غار میں 3 سے زیادہ آدمی موجود ہوں۔ وہ چند لمحوں کو خاموش ہوا، پھر 9 لکھے کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، اس طرف آنے کا صرف ایک ہی راستہ ہے، اور 9 لکھا، تم اس راستے پر پہرا دو گے۔ کوئی بھی اس طرف آنے کی کوشش کرے تو بلا جھجک گولی سے اڑا دینا، اور محمد عمر، تم میرے ساتھ آؤ۔ وہ دونوں اپنی رائفلیں سنبھالے ایک طرف چلنے لگے۔ لکڑیوں کے انبار کے قریب پہنچ کر وہ رک گئے۔ شارک نے محمد عمر کو وہیں رکنے کا اشارہ کیا اور تیزی سے دوڑتا ہوا ڈرموں کے پیچھے چلا گیا۔ یہاں سے غار کا دانا صاف نظر آ رہا تھا۔ غار کے اندر بھی بلب کی روشنی میں ڈرم رکھے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ تقریباً 3-4 فٹ آگے یہ غار دائیں طرف مڑ گیا، اس طرف بھی روشنی نظر آ رہی تھی، اور غار کے اندر سے جنریٹر کی آواز بھی سنائی دے رہی تھی، جس کا مطلب تھا کہ بجلی کا جنریٹر غار کے اندر ہی کسی جگہ رکھا ہوا تھا۔ شارک نے محمد عمر کو وہیں رکنے کا اشارہ کیا اور ڈرموں کی آڑ لیتا ہوا غار کے دہانے کی طرف بڑھنے لگا۔ وہ غار کے دہانے تک پہنچا ہی تھا کہ ایک آدمی غار کے اندر والے موڑ سے نکل کر سامنے آ گیا۔ شارک نے بڑی تیزی سے ایک ڈرم کے پیچھے چھلانگ لگا دی اور جھانک کر سامنے دیکھنے لگا۔ وہ لمبے قد کا آدمی تھا، لمبی داڑھی اور سر پر پگڑی باندھی ہوئی تھی۔ اس کے ہاتھ میں رائفل تھی۔ وہ 90 تولے قدم اٹھاتا ہوا غار کے دہانے پر آ گیا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ شارک اس شخص سے صرف 10 فٹ کے فاصلے پر تھا۔ ان کے درمیان صرف وہ ڈرم تھا جس کے پیچھے شارک چھپا ہوا تھا۔ شارک کی انگلی رائفل کے ٹریگر پر تھی۔ وہ کسی بھی صورتحال کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار تھا۔ وہ شخص چند لمحے غار کے دہانے پر کھڑا ادھر ادھر دیکھتا رہا، پھر وہ جیسے ہی واپس جانے کے لیے مڑا، شارک بڑی پھرتی سے ڈرم کی آڑ سے نکل آیا اور رائفل کی نال اس شخص کی گردن سے لگاتے ہوئے غرایا، رائفل پھینک کر ہاتھ اوپر اٹھا لو۔ وہ شخص ہاتھ اٹھانے کی بجائے تیزی سے گھوم گیا۔ شارک نے بلا جھجک ٹریگر دبا دیا۔ گولی اس شخص کی کھوپڑی میں لگی، وہ تیورا کر گرا، لیکن اس کی انگلی ٹریگر دبا چکی تھی۔ رائفل آٹومیٹک پر سیٹ تھی۔ گولیاں تڑتڑاتے ہوئے رائفل کی نال سے نکل رہی تھی۔ کئی گولیاں شارک کی ٹانگوں کے قریب سے گزری۔ اس کی قسمت اچھی تھی کہ بچ گیا۔ رائفل خاموش ہو گئی، اس کا میگزین خالی ہو گیا، لیکن رائفل پر اس شخص کی گرفت اب بھی مضبوط تھی۔ سر پر گولی لگنے سے پہلے اس نے ٹریگر دبا دیا تھا اور پھر تشنج کی سی کیفیت پیدا ہو گئی تھی جس سے اس کی گرفت مضبوط ہو گئی تھی۔ غار کے اندر کی طرف سے دوڑتے ہوئے قدموں کی آواز سن کر شارک نے ایک بار پھر ڈرموں کے پیچھے چھلانگ لگا دی۔ ان دونوں کے ہاتھوں میں آٹومیٹک رائفلیں تھیں۔ وہ اپنے ساتھی کی لاش کے قریب ٹھٹک کر رک گئے۔ ان دونوں نے چیخ کر ایک دوسرے سے کچھ کہا اور غار کے دانے کی طرف دوڑے۔
दाने पर पहुंचते हुए उन्होंने चारों तरफ अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। शारिक ने भी ड्रम की आड़ से निकलकर फायर खोल दिया। एक आदमी के बाजू में गोली लगी, वो चीखता हुआ पलटा, लेकिन ठीक उसी लम्हे बाहर से मोहम्मद उमर ने फायरिंग शुरू कर दी। ये दोनों आदमी उसकी गोलियों का निशाना बनकर ढेर हो गए। फायरिंग बंद हो गई, एकदम सन्नाटा छा गया। शारिक अपनी जगह पर दुबका रहा। 2 मिनट गुजर गए। गार के अंदर भी खामोशी थी और किसी किस्म की आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। शारिक ड्रम की आड़ से निकल आया और उसने मोहम्मद उमर को भी आगे आने का इशारा कर दिया। मोहम्मद उमर ने वहां पहुंचने में ज्यादा देर नहीं लगाई। वो दोनों राइफलें ताने मोहतात अंदाज में आगे बढ़ते रहे। गार के मोड़ पर पहुंचकर वो रुक गए और किसी किस्म की आवाज सुनने की कोशिश करते रहे, लेकिन दूसरी तरफ मुकम्मल खामोशी थी। चंद सेकंड बाद शारिक छलांग लगाकर सामने आ गया। उसने राइफल दोनों हाथों में थाम रखी थी, उंगली ट्रैगर पर थी। वो किसी भी लम्हे ट्रैगर दबा सकता था, लेकिन उसकी नौबत नहीं आई। गार में कोई नहीं था। मोहम्मद उमर भी आ गया। गार के उस हिस्से में कई बल्ब जल रहे थे और दिन जैसी रोशनी फैली हुई थी। यहाँ का मंदिर देखकर उसकी आंखें हैरत के मारे खुली की खुली रह गई। गार का ये हिस्सा किसी बहुत बड़े हाल की तरह वसी व अरीज था। एक हिस्से में जदीद तरीन लेबोरेटरी बनी हुई थी। स्टेनलेस स्टील के कई ड्रम, बड़े बड़े पतीले और इस किस्म की दूसरी बहुत सी चीजें मौजूद थी। एक तरफ केमिकल के कई ड्रम रखे हुए थे। ये केमिकल हीरोइन की तैयारी में इस्तेमाल होता था। एक तरफ तैयार हीरोइन के पैकेट नीचे ऊपर रखे हुए थे। शारिक ने एक पैकेट उठाकर देखा, उसमें कम से कम 5 किलो हीरोइन भरी हुई थी। ऐसे लातादाद पैकेट थे। शारिक और मोहम्मद उमर पूरे गार में घूमते रहे। यहाँ किसी ज़ीरू का नामो निशान नहीं था। उनके कैदी ने ठीक ही कहा था कि यहाँ सिर्फ 3 आदमी थे। अगर कोई और होता तो अब तक सामने तो आ चुका होता। देख रहे हो मोहम्मद उमर? शारिक ने उसकी तरफ देखते हुए कहा। यह है वो जहर जो मासूम नौजवानों के खून में घोला जाता है। मौत के ये सौदागर अपने घरों में दौलत के अंबार लगाने के लिए बेगुनाहों को मौत के घाट उतार रहे हैं। वो चंद लम्हों को खामोश हुआ, फिर बोला, मैं भी मौत के उन सौदागरों का आलाकार बन गया था। ये जुर्म मुझसे भी हुआ, लेकिन अब मुझे होश आ गया है। मैं अपने गुनाहों का कफारा अदा करना चाहता हूँ। मैं मौत के इन सौदागरों को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। शारिक भाई, मोहम्मद उमर ने उसके कंधे पर हाथ रख दिया, मैं भी तुम्हारे साथ हूँ। अगर इस मकसद के लिए मेरी जान भी चली जाए तो मुझे अफसोस नहीं होगा। अब हम मिलकर यही काम करेंगे, शारिक ने जवाब दिया। और फिर वो गार से बाहर आ गया। उसने 9 लखे वगैरह को भी बुला लिया। गार में ये सब कुछ देखकर 9 लखे की आंखें हैरत से फैलती चली गई। आग लगा दो इन सब को, वो इधर उधर देखते हुए बोला। जलाकर राख का ढेर बना दो। अभी नहीं 9 लखे, शारिक बोला। अभी तो अफयून की एक बड़ी खेप आने वाली है, उस खेप को भी पहुंच जाने दो। एक ही बार आग लगाएंगे। ठीक है, हम उनका भी इंतजार कर लेंगे, 9 लखा बोला। वो लोग गार से बाहर आकर एक ऐसी जगह पर बैठ गए जहां से उस तरफ आने वाले रास्ते पर सिर्फ ना निगाह रखी जा सकती थी, बल्कि आने वालों को घेरे में भी लिया जा सकता था। वो बैठे बातें कर रहे थे और वक्त गुजरता रहा। उनमें से किसी के पास घड़ी नहीं थी, इसलिए वक्त का अंदाजा लगाना दुश्वार था। यूं लगता था जैसे रात आधी से ज्यादा बीत गई हो, लेकिन वो सब अच्छी तरह जानते थे कि अभी 10 नहीं बजे थे। एक एक लम्हा सदियों पर भारी था और फिर दफअतन वो सब चौंक गए। पत्थरों के लुढ़कने की आवाज सभी ने सुनी थी। वो लोग यकदम होशियार हो गए। मेरा ख्याल है वो लोग आ रहे हैं, शारिक ने कहा। तुम लोग अपनी अपनी पोजीशनें संभाल लो। मोहम्मद उमर, तुम गार के दहाने पर पहुंच जाओ। उन्हें गार में दाखिल होने से रोकना तुम्हारी जिम्मेदारी है। जो भी गार में घुसने की कोशिश करे उसे उड़ा देना गोली से। और 9 लखे, तुम सामने चले जाओ। वो लोग जब उस जगह पहुंच जाएं, उसने खुली जगह की तरफ इशारा किया, तो तुम वापसी का रास्ता ब्लॉक कर दोगे। समीना तुम्हारे साथ होगी और शाहपरी तुम उस पत्थर के पीछे पोजीशन संभाले रहोगी। तुम्हारा निशाना बहुत अच्छा है और मुझे उम्मीद है कि तुम उनमें से किसी को बच निकलने का मौका नहीं दोगी। फिक्र मत करो, कोई भी बचकर नहीं जा सकेगा, शाहपरी ने कहा। वो सब लोग उठकर अपनी अपनी जगहों पर पहुंच गए। शारिक ने भी एक पत्थर के पीछे अपनी पोजीशन संभाल ली और वक्त गुजरने का इंतजार करने लगा। तकरीबन 15 मिनट बाद पहला आदमी 2 गधों को हाँकता हुआ उस तंग से रास्ते से निकलकर खुली जगह पर आ गया। उस शख्स के कंधे पर राइफल लटकी हुई थी। उसके पीछे कई और गधे थे जिन पर अफयून के बोरे लदे हुए थे। आखिर में 2 और आदमी थे, उनके हाथों में भी राइफलें थी। वो सब लोग खुली जगह पर पहुंच गए और ड्रमों के करीब पहुंचकर गधों पर लदे हुए बोरे उतारने लगे। मोहम्मद खान, कहाँ हो तुम लोग? उन तीनों में से एक ने गार की तरफ रुक करके पुकारा। यहाँ कोई मोहम्मद खान नहीं, तुम लोग चारों तरफ से हमारे घेरे में हो, हथियार फेंक दो। गार की तरफ से मोहम्मद उमर की चीखती हुई आवाज सुनाई दी। वो तीनों एकदम उछल पड़े और इधर उधर पोजीशन लेने की कोशिश करते हुए उन्होंने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। मोहम्मद उमर एक पत्थर की आड़ में था। कई गोलियां पत्थर पर लगी। पत्थर के टुकड़े हवा में उड़ उड़कर इधर उधर बिखरने लगे। उन लोगों की चलाई हुई गोलियां मोहम्मद उमर का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती थी। शारिक दाईं तरफ था, उसने भी फायर खोल दिया। एक आदमी उसकी गोलियों के निशाना बनकर गिरा। दूसरी तरफ से 9 लखा वगैरह ने भी फायरिंग शुरू कर दी। गधों पर अफयून लाने वाले बाकी दोनों आदमी भी छिल्ली होकर गिर पड़े। कोई भी नहीं बचा था। शारिक और उसके साथी खुली जगह पर जमा हो गए।
انہوں نے لاشیں اٹھا کر ایک طرف ڈال دی اور افیون کے بورے اٹھا کر لکڑیوں کے انبار پر پھینکنے لگے۔ انبار کو آگ لگانے کے بعد شارق نے 2 جلتی ہوئی لکڑیاں اٹھائیں اور دوڑتا ہوا غار میں گھس گیا۔ اس نے لکڑیوں کو حال کے وسط میں پھینک دیا اور جنریٹر کے قریب پڑا ہوا تیل کا ڈرم الٹ دیا۔ تیل آہستہ آہستہ جلتی ہوئی لکڑیوں کی طرف بہنے لگا۔ تیل نے جیسے ہی آگ پکڑی شارق باہر کی طرف دوڑا۔ بھاگو بھاگو یہاں سے! شارق غار سے باہر نکلتے ہوئے چیخا۔ اس کے ساتھ ہی وہ گدھوں کو بھی وہاں سے ہانکنے لگا۔ گدھے بدحواس ہو کر تنگ سے راستے پر دوڑ رہے تھے۔ ان کے پیچھے شارق وغیرہ بھی تھے۔ شارق نے مڑ کر دیکھا، لکڑیوں کے انبار سے آگ کے شعلے بلند ہو رہے تھے۔ غار کے دانے سے بھی شعلے اٹھتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ تو وہ تیل باہر کی طرف آ رہا تھا جس سے آگ پھیل رہی تھی۔ جتنی جلد ممکن ہو سکے یہاں سے دور نکل چلو، شارق چیخا۔ غار کے اندر کیمیکل کے ڈرم پڑے ہوئے ہیں، وہ ڈرم جب پھٹیں گے تو قیامت آ جائے گی۔ وہ لوگ اصل راستہ چھوڑ کر چٹانوں میں گھس آئے اور اندھا دھند دوڑنے لگے۔ انہیں اس بات کی بھی پرواہ نہیں تھی کہ تاریکی میں اس طرح دوڑنا خود ان کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ وہ بے تحاشا دوڑتے رہے اور پھر پہلا دھماکہ سنائی دیا۔ غار کے اندر کیمیکل کا کوئی ڈرم پھٹا تھا اور دھماکے کی آواز دبی دبی سی تھی، لیکن شارق جانتا تھا کہ کیمیکل کے ڈرم یکے بعد دیگرے پھٹنے شروع ہوں گے تو یہاں قیامت آ جائے گی۔ اس لیے وہ یہاں سے زیادہ دور نکل جانا چاہتے تھے۔ ایک دو اور مدم سے دھماکے سنائی دیے۔ وہ دوڑتے رہے اور بلاخر اپنے پڑاؤ پر پہنچ گئے۔ وہ بری طرح ہانپ رہے تھے۔ ان کا قیدی اسی طرح بندھا ہوا پڑا تھا جس طرح وہ اسے چھوڑ کر گئے تھے۔ شارق اسے گھسیٹتا ہوا چٹان کے کنارے تک لے آیا۔ وہ دیکھو، شارق نے نشیب کی طرف اشارہ کیا جہاں سے مہیب شعلے اٹھتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ وہ دیکھو، تمہارے خان عبدالقدوس خان کی لیبارٹری، نہیں موت کی لیبارٹری۔ اب اس میں کچھ نہیں بچا۔ وہاں تیار شدہ ہیروین اور افیون کی آنے والی نئی کھیپ سب کچھ جل کر راکھ ہو رہا ہے اور تمہارے وہ آدمی بھی جل کر راکھ ہو جائیں گے۔ شارق خاموش ہوا ہی تھا کہ کان پھاڑ دینے والا دھماکہ ہوا اور پھر پے در پہ دھماکے ہونے لگے۔ غار کے اندر رکھے ہوئے خطرناک کیمیکل کے ڈرم پھٹ رہے تھے۔ ایک اور دھماکہ ہوا اور یوں لگا جیسے آتش فشاں پھٹ پڑا ہو۔ غار والی چٹان آتش فشائی کی طرح پھٹی تھی۔ آگ کے شعلے اور چٹانی پتھر سینکڑوں فٹ اوپر تک اڑ رہے تھے۔ آس پاس کے پہاڑ ہل گئے تھے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے زلزلہ آ گیا ہو۔ وہ چٹان بھی کام کر رہ گئی جس پر وہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ شارق نے اپنے قیدی کی طرف دیکھا اور دفعتاً وہ بری طرح چونک گیا۔ ان کا قیدی زمین پر لوٹ لگاتا ہوا چٹان کے آخری کنارے تک پہنچ چکا تھا۔ شارق اپنی جگہ سے اٹھ کر چیختا اس کی طرف دوڑا، مگر وہ قیدی ایک اور لوٹ لگا چکا تھا اور پھر دوسرے ہی لمحے وہ نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ اس کی آخری چیخ بڑی خوفناک تھی۔ ہیروین تیار کرنے والی وہ لیبارٹری مکمل طور پر تباہ ہو چکی تھی۔ اب وہاں آگ کے شعلوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں رہ گیا تھا۔